बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा सारा दिन जेल कोर्ट में गुजरा और हमने इमरान खान को जाके बताया कि किस तरह इमरान खान की कॉल पे ना तो सिर्फ पेशावर से लोग निकले, केपी से लोग आए, बल्कि सारे पाकिस्तान से। हम जब सड़क पे जा रहे थे उनको हमने बताया कि हमें गिलगित बल्तिस्तान के लोग मिले, कश्मीर से लोग थे, सिंध से लोग थे, पंजाब से बहुत तादाद में लोग आए हुए थे और बलूचिस्तान से लोग आए हुए थे। तो वो हमने उनको ये खुशखबरी दी कि आपकी कॉल के ऊपर सारे पाकिस्तान से जो आपने कॉल दी थी उसके मुताबिक लोग पेशावर पहुँचे और उन्होंने साथ दिया। और दूसरा उन्होंने फिर इमरान खान ने जो पैगाम दिया, इमरान खान ने कहा कि सबसे पहले तो क्रिकेट के ऊपर बात करें। उन्होंने कहा कि जब से ये मोहसिन नकवी ने लिया उसने डिस्टेबलाइज कर दिया क्रिकेट को, क्योंकि जब 2021 के अंदर 10 विकेटों से इंडिया से जीती थी टीम, तो अब क्या वजह है कि इस वक्त टीम जो अच्छी, हमारी टीम बहुत अच्छी है, लेकिन जब आप ऐसी डिसीजंस लेते हैं जिससे डिस्टेबलाइज अपना वो कंसिस्टेंसी रखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। और अगर उन्होंने मशवरा दिया आसिम मुनीर को कि अगर क्रिकेट की बेहतरी चाहते हैं तो मोहसिन नकवी को कहें कि ये पोजीशन छोड़ दें और किसी काबिल इंसान को दें जो क्रिकेट समझता है, क्योंकि आपको पता है इमरान खान को जो अखबार पढ़ रहे हैं उसके अंदर जो भी पढ़ते हैं, फिर उनको सबसे पहले उन्होंने क्रिकेट की बात की। ऊपर करो यार। दूसरा पॉइंट इमरान ने कहा, उसमें भी 4-5 चीज़ें हैं। उन्होंने कहा मेरे पास FIA आई और उन्होंने आके कहा कि आप पीका ऑर्डिनेंस के तहत आपके ऊपर कार्रवाई क्यों ना की जाए, क्योंकि आपका जो ट्विटर अकाउंट है उसके अंदर एंटी स्टेट चीज़ें आ रही हैं। तो इमरान खान ने कहा कि मैंने उनको कहा है कि मैं एक्स प्राइम मिनिस्टर हूँ पाकिस्तान का, 80% लोगों की मैं नुमाइंदगी कर रहा हूँ, और जब मुझे अपने लोगों के लिए बात करनी और उनकी भलाई के लिए बात करनी होगी तो मैं बिल्कुल, मेरे पास पूरा अख्तियार है और मेरी मर्ज़ी है, जब मैं उनके लिए आवाज़ उठानी होगी मैं बिल्कुल उठाऊँगा और कोई मुझे रोक नहीं सकता। और उन्होंने कहा कि पहला सवाल क्या था? हाँ, दूसरा सवाल कौन सा था? अच्छा हो गया, दूसरा कौन सा था? हाँ, अच्छा, दूसरा सवाल था कि आपने फॉरेन पॉलिसी के ऊपर बात की। उन्होंने कहा कि देखें, जब मेरी हुकूमत थी तब जब PTI की हुकूमत थी, इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे, तो अफ़गानिस्तान में गनी की हुकूमत थी जो पाकिस्तान की फ्रेंडली हुकूमत नहीं थी, और उस वक़्त NDS जो उनकी एजेंसी है वो इंडिया के साथ बड़े क्लोजली काम कर रही थी और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ थे वो। और उसके बावजूद मैं अफ़गानिस्तान गया, मैंने उनसे बातचीत की, फिर उनको प्रेसिडेंट गनी को पाकिस्तान बुलाया और हमने अमन के लिए काम किया। और उन्होंने कहा कि उस वक़्त जो ISI थी उनको वो बहुत मेजर रोल प्ले कर रहे थे ये इस अमन के प्रोसेस के अंदर। लेकिन उन्होंने कहा कि उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद आसिम मुनीर ने वहाँ पे जाकर जब जैसी आए ये इन्होंने टेक ओवर किया, तो इन्होंने जब हमारी पाकिस्तान फ्रेंडली हुकूमत अफ़गानिस्तान में आई थी तो आपने सबसे पहले उनको धमकियाँ दी, उसके बाद आपने जो उनके लोग थे अफ़गानिस्तान के जो पाकिस्तान में बस रहे थे 2-3 नस्लों से, उनको आपने इतनी बुरी तरह बाहर, इतनी जलील करके बाहर निकाला कि वहाँ जो अफ़गानिस्तान में गए वहाँ पे लोग पाकिस्तान से खुश नहीं थे कि उन्होंने हमारे लोगों को किस तरह जलील करके वहाँ से निकाला है। तीसरी चीज़ उन्होंने कहा कि उसके बाद आपने जो एम्बेसडर आ रहे थे उन्होंने उनका यहाँ पाकिस्तान आना कैंसिल किया, और चौथी चीज़ उन्होंने कहा कि आपने वहाँ पे 2 दफ़ा बमबारी कर दी। तो ये अमन के, अब एक पाकिस्तान फ्रेंडली गवर्नमेंट के साथ आप इस तरह करेंगे और ये हमारे लोग उससे मुतासिर होंगे, क्योंकि KP के लोग
افغانستان کے لوگ، پاکستان کی حکومت، افغانستان کی حکومت، یہ 4 اسٹیک ہولڈرز ہیں جن کو مل کے بیٹھنا ہوگا، اور جب تک یہ مل کے نہیں بیٹھیں گے تو آپ دہشت گردی بالکل کنٹرول نہیں کر سکتے. اور اگر عمران خان کہتے ہیں میں خدشات کا اظہار کر رہا ہوں کہ جو آگے چل کے جو پیس کے لیے کام کرنا چاہیے کیونکہ دہشت گردی مل کر ختم ہوتی ہے، تو اس کے اندر کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ میرا جس کا تجربہ ہے پیس لانے کے، جب میرا وقت تھا سب سے زیادہ امن آیا تھا ہمارے علاقے میں، تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ میں اس کے اوپر بات نہ کروں؟ یہ ان کا دوسرا جواب تھا. تیسرا انہوں نے کہا کہ آپ نے ایسی بات کی ہے کہ عاصم لا کے بارے میں. عاصم لا کیا چیز ہے؟ تو انہوں نے کہا عاصم لا وہ یہ ہے کہ جب میں عدالت میں تھا ہائی کورٹ کے اندر تو رینجرز نے مجھے ابڈکٹ کیا، اس کے بعد 9 مئی کا فالس فلیگ آپریشن ہوا. آپ نے پری پلان نہ ہوتا تو 10,000 لوگ آپ نے 24 گھنٹے میں کیسے گرفتار کر لیے؟ کیونکہ یہ پری پلان تھا. آپ نے جو CCTV فوٹیج تھی وہ غائب کر دی، اور اس کے بعد آپ نے PTI کے اندر جو چھوڑ کے جاتا تھا وہ کیس اس کے اوپر ختم ہو جاتے تھے، اور جو سارے چارجز تھے وہ سارے ڈراپ ہو جاتے تھے. تو اس کے بعد آپ نے پوری کوشش کی PTI کو ختم کرنے کی. اس کے بعد جب الیکشن کروائے اس کے اندر آپ نے مینڈیٹ چوری کر کے انہی لوگوں کو دے دیا جن کے اوپر ISI مجھے فائلیں دکھاتی تھی کہ ان کی کتنی چوری ہے، انہی کو آپ نے پاکستان کے اوپر مسلط کر دیا. اور ان لوگوں کو چوری شدہ مینڈیٹ والوں کو آپ نے ان کے تھرو 2/3 اکثریت کر کے، اور سب کو پتہ ہے کہ کیسے کیا، آپ نے 26ویں ترمیم لے کر آئے، اور اس کے تحت جو ججز تھے، جو ضمیر فروش ججز تھے، وہ آپ نے اوپر لا کر بٹھا دیے. جو کیسز اس وقت جنہوں نے جو انصاف، جو پاکستان کا جو امید تھی ہماری کہ انصاف ملے گا، وہ بھی ختم کر دیا. آپ نے جو الیکشن کمشنر تھا جس کے اوپر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے، آپ نے اس کو آرٹیکل 6 لگانے کی بجائے آپ نے اس کو 9 مہینے کی ایکسٹینشن دے دی. تو یہ جو سارا کچھ تھا یہ عاصم لا کے تحت ہو رہا ہے، کیونکہ یہ جو پاکستان کا آئین ہے اس کے مطابق یہ چیزیں نہیں ہو رہی. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ میں نے کہا ہے کہ عاصم لا کے تحت یہ سارا پاکستان اس وقت چل رہا ہے، اور اس کے اندر کوئی غلط بات نہیں ہے. اس کے اندر بالکل یہی حقائق ہیں جو آج کل نظر آ رہے ہیں. ہاں، پھر انہوں نے کہا کہ جو ISI تھی ہمارے وقت میں، جو یہی ISI اس کا بڑا اہم کردار تھا، اور جو امن جب ہم نے پاکستان اور افغانستان کے سب تعلقات ٹھیک کرنے تھے تو ISI نے اس میں کافی اہم کردار ادا کیا. لیکن اس وقت ISI PTI کو کرش کرنے کے لیے عاصم منیر کی پرسنل مافیا کی طرح کام کر رہی ہے. یہ بھی انہوں نے اس چیز کو برباد کی. اور 5واں کا یحییٰ خان. ہاں، پھر کہتے ایک اور سوال تھا کہ آپ نے یحییٰ خان کے اوپر بات کی کہ وہ عاصم منیر کی طرح، یا کچھ اس قسم کا سوال تھا. تو عمران خان نے کہا دیکھیں، مجیب الرحمان کی جب بات ہوئی تھی تو اس وقت یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ میں حمود الرحمان کمیشن رپورٹ سارے پڑھ سکتے ہیں، سارے پڑھ کے دیکھ لیں، میں اس کو کوٹ کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ مجیب الرحمان کو ایسٹ پاکستان میں 162 سیٹوں میں سے 160 سیٹیں ملی تھیں، لیکن آپ اس کو حکومت دینے کو تیار نہیں تھے. وہ کہتے ہیں کہ 1970 کے سب سے فیئر اینڈ فری الیکشن ہوئے تھے پاکستان کی تاریخ میں، اور اس کو آپ قبول کرنے کو تیار نہیں تھے، کیونکہ یحییٰ خان چاہتا تھا کہ وہ خود اقتدار میں بیٹھے، اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ ایسٹ پاکستان کا پرائم منسٹر بنے. تو کہتے کہ جو اس نے کیا، کہتے کہ ایک دن جب ان کے مذاکرات ہو رہے تھے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے مطابق، ایک دن مذاکرات کر رہے تھے مجیب الرحمان کے ساتھ، اور اگلے دن وہاں پہ ایسٹ پاکستان میں انہوں نے آپریشن شروع کر دیا. تو اس لیے اگر ان کی نیت امن کی تھی تو ان کو یہ تو نہیں کہ وہاں پہ آپریشن شروع کر دو. تو انہوں نے بھی حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے مطابق اپنے اقتدار، اگلے 10 سال کا اقتدار جو دیکھ رہے تھے، یہ اس کے لیے کیا. اور میں اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ میں کہہ رہا ہوں کہ آج کل بالکل وہی حالات ہیں جس طرح عمران خان کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے تحت جیل میں رکھا ہوا ہے، اور آپ چاہ رہے ہیں کہ آپ اپنا اقتدار مضبوط کرنے کے لیے اور آگے کے لیے آپ وہی حالات ہیں جو جس وقت
याया खान ने जो तब किया था 1970 में, आजकल आसिम मुनीर वही कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये मैंने इसका जवाब इनको दिया है FIA को। फिर आखिरी चीज़ थी हाँ मेंटल टॉर्चर। फिर एक सवाल था FIA का कि आप ये क्यों कहते हैं कि मेंटल टॉर्चर हुआ। उन्होंने कहा 4 अक्टूबर से 3 हफ्ते के लिए जो मुझे एक कमरे में जो सेल था उसके अंदर बंद किया, और ये जो छोटा सा जो सेल है उसका दरवाज़ा नहीं खोला जो बाकी सारे कैदियों का खुल जाता है, और कहते हैं कि 5-6 दिन के लिए बिजली भी बंद कर दी थी, और इन्होंने TV अखबार वगैरह तो चले बंद, लेकिन सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में थे। तो जब आप सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में किसी को करते हैं तो ना ये जेल मैनुअल के मुताबिक है और ना ये इंसानी हकूक़ इंटरनेशनल या नेशनल इंसानी हकूक़ के मुताबिक, उसके मुताबिक ये इस किस्म की टॉर्चर आप कर सकते हैं। और अभी भी इमरान खान की और बुशरा बीबी का पिछले 6-7 महीने से TV बंद है, जब दिल करता है अखबार बंद कर देते हैं, और वो दोनों सॉलिटरी में हैं, इमरान खान भी और बुशरा बीबी भी। और बाकी आपको ये पता होना चाहिए कि जो जेल है इसके अंदर सारे कैदियों को TV की सहूलत हासिल है, और उनको फ़ोन कॉल भी कर सकते हैं, हफ्ते में 2-3 दफ़ा मेरे ख्याल में PCO से अपनी फैमिली के साथ बात भी कर सकते हैं, हफ्ते में 1 दफ़ा मुलाकात भी कर सकते हैं। और इमरान खान की सारी मुलाकातें बंद हैं। आपको पता है कि मंगल के दिन फैमिली के और वकला की मुलाकात होती है, और ये कई महीनों से बंद है। आजकल अगर हम बहनें अंदर जा रही हैं वो इसलिए क्योंकि वहाँ पे जेल ट्रायल चल रहा है। 1-2 दिन में, मैं इस हफ्ते में जो सलमान सफदर बता रहे थे, जेल ट्रायल ख़त्म हो जाएगा, और जब जेल ट्रायल ख़त्म होगा तो इमरान खान मुकम्मल आइसोलेशन में चले जाएंगे, क्योंकि ना फैमिली की मुलाकात होएगी, ना लॉयर्स को मिलने दिया जा रहा है इमरान खान से, और ना ही जो उनके पार्टी के लोग हैं जो जुमेरात को मिलते थे, ना उनकी मुलाकात हो रही है। तो आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने सारी मुलाकातें बंद कर दी हैं और इमरान खान को मुकम्मल कैद तन्हाई में डाल दिया, और बुशरा बीबी को भी। तो ये इमरान खान की जो 5 पॉइंट्स थे, 1 सेकंड मैं अभी ख़त्म नहीं किया, मुझे और बाकी इमरान खान ने कहा है, और बाकी इमरान खान ने कहा कि मैं अपनी पार्टी को भी कहता हूँ और मैं पाकिस्तान के लोगों को भी कहता हूँ, तैयारी पकड़ें। अब इसका मुझे मतलब नहीं पता, ये आखिरी बात है।